जो पाकिस्तान की जीत हासिल हो चुकी है उसकी अभी तक भारत हजम नहीं कर सके, वो हजम नहीं कर सके। वो हमारा मुल्क का फील्ड मार्शल साहब का नाम सुनते ही भारत का मोदी छुप ही जाता है, गायब हो जाता है। मोदी फील्ड मार्शल का नाम सुनते ही छुप जाता है। मई में हुई शिकस्त को भारत तस्लीम नहीं कर पा रहा। अब सूरत-ए-हाल यह है कि भारतीय क़यादत पाकिस्तान के फील्ड मार्शल का नाम सुनकर भी खौफजदा हो जाती है। बेनज़ीर भुट्टो की वजह से पाकिस्तान को मिसाइल टेक्नोलॉजी मिली। सदर आसिफ अली जरदारी ने चीन से जहाज मंगवाए जिनसे भारत के जहाज गिराए गए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का बेनज़ीर भुट्टो की बरसी पर जलसे से खिताब। आसिफ अली जरदारी को मफाहमत का बादशाह भी करार दिया। कहा, मफाहमत के बादशाह आसिफ अली जरदारी मुल्क को सियासी बहरान से निकाल सकते हैं। मुआशी बहरान से निकलने के लिए सियासी बहरान से निकलना होगा। सियासी बहरान से निकलने के लिए मफाहमत की जरूरत होगी। मफाहमत कामयाब करने के लिए सियासी इंतहा पसंदी को छोड़ना पड़ेगा। 9 मई जैसे हमले सियासत के दायरे में नहीं आते। सियासी मैदान में पीपल्स पार्टी ने सूबों के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ किया। NFC के आईनी तहफ़्फ़ुज़ को भी पीपल्स पार्टी ने बचाया। सियासी जमात के तौर पे हमारा ये बिलीव है कि जमहूरियत जो है वो डायलॉग से आगे बढ़ती है, डेडलॉग से नहीं। तो इसलिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने भी और पीपल्स पार्टी ने भी हमेशा ये कोशिश की है कि सियासी जमातें जो हैं वो टेबल पे बैठें और अपने सियासी जो भी इश्यूज हैं उनको बैठ के थ्रू डायलॉग जो है वो रिजॉल्व करें। जेल से बैठकर अफरा तफरी की इजाजत नहीं दी जा सकती। जमहूरियत बातचीत से आगे बढ़ती है, डेडलॉक से नहीं। मुशीर वजीर आजम राना सनाउल्लाह ने कहा, बानी शुरू से ही सियासी मुज़ाकरात पर यकीन नहीं रखते। मसाइल का हल मुज़ाकरात से ही मुमकिन है। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक बोले, PTI को बातचीत के लिए असम्बली में आना होगा। मुल्क को मुस्तहकम करने के लिए मिलकर काम करना होगा। वजीर आजम ने बारहा कहा कि हम डायलॉग के लिए तैयार हैं। PTI का जो हमेशा से रहा ना, सेल्फ कॉन्ट्रडिक्शन वाली बात की है कि वो मुज़ाकरात के लिए तैयार नहीं, फिर कहते नहीं बानी को रिहा करो तो मुज़ाकरात करेंगे, तो खुद ही कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे हैं। और ये हमेशा से उनका वतीरा रहा है PTI का कि वो सीधी बात नहीं करते। तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के लिए तैयार नहीं। PTI वाले एक शख्स के पीछे सियासत तबाह न करें। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का मशवरा। कहा, बाहर बैठकर मुल्क को बदनाम करने की रविश नाकाबिले बर्दाश्त है। इदारों और शख्सियात के खिलाफ धमकियों की मजम्मत करते हैं। PTI को हकीकत पसंदी का मुजाहरा करना चाहिए। लोगों ने वोट एहतजाज नहीं, मसाइल हल करने के लिए दिए हैं। शहरी रहमान बोली, कीचड़ उछालने की सियासत की मजम्मत करते हैं। बीबी शहीद ने सिखाया, चाहे कितनी भी सख्तियां हों, रियासत पर हमला नहीं करना। आसिफ अली जरदारी ने कभी आमलियत के साथ समझौता नहीं किया। मेरा अपना पाकिस्तान है, जिससे दिल करूंगा मिलूंगा। वजीर आला की PK सुहेल आफरीदी का कहना था, पंजाब हुकूमत ने जो रवैया रखा वो दुरुस्त नहीं। असीरान से मिलना चाहता था लेकिन इजाजत नहीं दी गई। एहतजाजी तहरीक को आखिरी हद तक ले जाऊंगा। लाहौर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा का भी है, हमने खुश आमदीद कहा। उनकी सिक्योरिटी ने कोई राब्ता नहीं किया लेकिन हमने उन्हें सिक्योरिटी दी। पंजाब असेंबली में लिस्ट के बगैर अंदर जाने की कोशिश में धक्कम-पील हुई। सुहेल आफरीदी के साथ आने वालों ने कुछ कहा वो अफसोसनाक है। गैर मुतल्लिक़ अफराद को दाखिले से रोकने पर तूफान बदतमीजी मचाया गया। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा, पंजाब के अवाम ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। वजीर आला मरीम नवाज अवाम के लिए तारीखी इक़दाम कर रही हैं। साल 2025 में आलमी सतह पर पाकिस्तान के वक़ार में इजाफा हुआ। तनाज़े के दौरान भारत ने झूठा बयानिया फैलाया। हमने जंग में भारत के 7 तैयारे गिराए। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार की न्यूज़ ब्रीफिंग। कहा,
مسلح افواج نے بھارت کو عبرتناک شکست دی. بھارت نے ہمیشہ پاکستان پر بے بنیاد الزامات لگائے. ہم نے دنیا کو بتایا کہ ہم اسٹرائک نہیں کریں گے, لیکن پہل ہوئی تو بھرپور جواب دیا جائے گا. بھارت نے نور خان ایئر بیس پر کارروائی کر کے سنگین غلطی کی. بھارت کو سمجھنا ہوگا سنتاس معاہدہ ایک حقیقت ہے. دو 2025 بھارتی خارجہ پالیسی کی ناکامیاں اور ہزیمت کا سال. بھارتی اخبار دی ہندو نے 2025 کو وعدوں کے بکھرنے کا سال قرار دیا. علامتی سفارتکاری, بیانیہ سازی حقیقی طاقت کا نمول بدل ثابت نہ ہو سکی. دی ہندو نے پہلگام فالس فلیگ آپریشن کو سنگین سیکورٹی ناکامی قرار دیا. پہلگام فالس فلیگ کے بعد بھارت کی عسکری کارروائیوں کو سفارتی سطح پر حمایت نہ مل سکی. پاکستان کے ہاتھوں بھارتی طیاروں کے نقصان نے بھارت کی عالمی ساکھ شدید متاثر کی. بھارت بنگلہ دیش تعلقات تاریخ کی کشیدہ ترین سطح پر پہنچ گئے. سابق گورنر اسٹیٹ بینک ڈاکٹر شمشاد اختر انتقال کر گئے. نماز جنازہ آج بعد نماز ظہر کراچی میں ادا کی جائے گی. ڈاکٹر شمشاد اختر اسٹیٹ بینک کی پہلی خاتون گورنر تھیں. ڈاکٹر شمشاد نے وسط ایشیائی ریاستوں, جنوب مشرقی ایشیا بشمول عوامی جمہوریہ چین کے مالی و اقتصادی امور پر وسیع مہارت حاصل کی. چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید اعظم منیر کا ڈاکٹر شمشاد اختر کے انتقال پر اظہار افسوس. وفات پر گہرے دکھ اور لواحقین سے تعزیت کا اظہار. کہا اللہ تعالیٰ مرحومہ کے اہل خانہ اور سوگواران کو صبر جمیل عطا فرمائے. ڈاکٹر شمشاد اختر نے معاشی میدان میں پاکستان کے لیے گراں قدر خدمات سر انجام دیں. پاکستان نیول اکیڈمی کراچی میں 124 مڈ شپ مین اور 32ویں شارٹ سروس کمیشننگ کی پاسنگ آؤٹ پریڈ. کمانڈر رائل بحرین نیول فورس ریئر ایڈمرل احمد محمد ابراہیم تقریب کے مہمان خصوصی تھے. سربراہ پاک بحریہ ایڈمرل نوید اشرف نے نیول اکیڈمی کی آمد پر مہمان خصوصی کا استقبال کیا. چیف آف دی نیول اسٹاف ایڈمرل نوید اشرف کے کیڈٹس نے سلامی پیش کی. ریئر ایڈمرل احمد محمد ابراہیم آل بن علی نے پریڈ کا معائنہ کیا. نمایاں کارکردگی دکھانے والے کیڈٹس کو اعزازات سے نوازا گیا. ملک و قوم کی پرخلوص خدمت کا حق بھی لیا. You can rightly be proud of joining the armed forces of Pakistan, which are symbol of solidarity, discipline and sacrifices. I also congratulate the families of the commissioning team, and it is your parents who have primarily instilled in you the spirit to join this prestigious service and to serve your nation. افواج پاکستان دنیا میں سب سے بہترین ہے. پاکستانی قوم دہشت گردی کے خلاف بہادری سے لڑ رہی ہے. ٹیکنالوجی نے وارفیئر کا انداز بدل ڈالا. خود کو جدید ٹیکنالوجی سے ہم کرنا ہوگا. کیڈٹس اپنی بہترین صلاحیتوں سے ملک و قوم کو فائدہ پہنچائیں. دفاع وطن کے لیے کیڈٹس اپنی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کریں. کمانڈر رائل بحرین نیول فورس ریئر ایڈمرل احمد محمد ابراہیم کا کراچی میں پاسنگ آؤٹ پریڈ سے خطاب. کہا پاکستان نیول اکیڈمی پیشہ ورانہ تربیت فراہم کرتی ہے. پاکستان کے ساتھ اخوت کے رشتے میں بندھے ہیں. بحرین پاکستان کے ساتھ تعلقات کو بہت اہمیت دیتا ہے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر مملکت داخلہ طلعت چودھری کا کیپٹل ایلیٹ فورس ٹریننگ سینٹر کا دورہ. محسن نقوی نے کیپٹل ایلیٹ ٹریننگ کورس اور CTD کورس کی کارکردگی کا جائزہ لیا. ایلیٹ ٹریننگ سینٹر کے افسران اور انسٹرکٹر سے ملاقات. کارکردگی کو سراہا. وفاقی وزیر داخلہ کا دہشت گردی اور شدت پسندی کے خطرات کے پیش نظر ایلیٹ فورس کی تربیت اور رسپانس ٹائم میں مزید بہتری لانے پر زور. حکومت نے یوٹیوبر عادل راجہ پر انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت پابندی عائد کر دی. عادل راجہ کا نام 4th شیڈول میں شامل کر دیا گیا. وفاقی کابینہ نے پابندی کی منظوری دی. وزارت داخلہ کا نوٹیفیکیشن بھی جاری.
لاہور میں سردی بڑھنے کے بعد AQI میں کمی ریکارڈ. سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب نے کہا فضائی آلودگی پر قابو پانے کے لیے زیرو ٹالرنس پالیسی نافذ ہے. صنعتی اخراج اینٹوں کے بھٹوں اور ٹرانسپورٹ پر نگرانی سخت کر دی گئی. جدید سسٹم کے ذریعے لاہور میں AQI کی نگرانی کی جا رہی ہے. عوامی تعاون کے باعث مالیاتی اقدامات کو مؤثر بنانے میں مدد ملی.